Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum dear students. How are you all? Hope so you all will be fine. My name is Deepa and I am your Urdu teacher. आज हम अपना समर पैक जो है वो सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे. तो उसके लिए आप सबसे पहले उर्दू का पेज नंबर 1 ओपन करेंगे. इस पे सबसे पहले देखें एक दिया गया है प्रोजेक्ट आपको, और यहाँ पर कुछ उसकी हदायत में दिया गया है कि अपने वालिदैन की मदद से इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करें. सेकंड वन है कि नीचे दिए गए दरख्त में अपने खानदान की तस्वीर लगाएं. ठीक है, नीचे एक ट्री दिया गया है, आपको नज़र आ रहा होगा, और उस पर कुछ बॉक्सेस टाइप बने हुए हैं, यानी पेजेस लगे हुए हैं. यहाँ पर आप अपने खानदान की पिक्चर्स जो हैं, तस्वीर जो है वो यहाँ पर लगाएंगे आपके. ठीक है, जैसे आपके मामा, पापा, दादा, दादी, बहन, भाई जितने भी हैं आप उनकी यहाँ पर एक एक पिक लगाएंगे. ठीक है, ये आपका प्रोजेक्ट है, इसको आपने कंप्लीट करना है. नेक्स्ट पेज पर अगर आप देखें तो यहाँ पर दिया गया है मेरा खानदान. तो मेरा खानदान में सबसे पहले है बताइए ये अफराद क्या करते हैं और इनके बारे में बुनियादी मालूमात भी थी. ठीक है, जैसे अब फर्स्ट पे दिया गया है दादा जान. तो दादा जान आपने अपने दादा जान का नाम लिखना है, उनकी उम्र लिखनी है और वो क्या काम करते थे आपने वो लिखना है. ठीक है, फिर इसके बाद है दादी जान. तो दादी जान का भी आपने नाम मेंशन करना है, फिर उनकी उम्र लिखनी है और फिर वो क्या काम करती हैं आपने वो लिखना है. ठीक है, इसके बाद अब्बू का नाम और इसी तरह आपने अम्मी का नाम और उनकी उम्र और उनका जो काम है वो आपने यहाँ पर लिखना है. ठीक है, इसको भी आपने कंप्लीट करना है. नेक्स्ट पेज देखें, यहाँ पर दिया गया है मेरी ज़ात. यहाँ पर आपने अपने बारे में लिखना है. सबसे पहले देखें हदायत में दिया गया है नंबर 1 जो नीचे आप बॉक्स ये काउंटिंग आप देख रहे होंगे 1 2 3. तो फर्स्ट वाला जो है इसमें आपने लिखना है इस खाने में आपने अपनी कुछ साल पहले की पिक्चर लगानी है. ठीक है, आपने कुछ साल पहले की अपनी तस्वीर, जैसे अभी आप 3 क्लास में हैं तो आपने अपनी 2 क्लास की या 1 क्लास की कोई भी पिक्चर जो आपने प्रीवियस बनाई होगी वो यहाँ पर आप इसको लगाएंगे. फिर उसके बाद सेकंड वाला जो आपको बॉक्स नज़र आ रहा है इसमें आपने अपनी फ्रेश यानी अभी की ताज़ा ली गई आपने तस्वीर यहाँ पर लगानी है. और थर्ड वन में आप लगाएंगे किसी मैगजीन या रसाले में से काटकर ऐसी तस्वीर लगाएं जो आप बनना चाहते हैं. ठीक है, अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आपने कहीं से किसी डॉक्टर की तस्वीर या स्टिकर वगैरह लेके या किसी भी न्यूज़पेपर वगैरह में रसाले में पुरानी तस्वीर आपने काट के तो यहाँ पर आपने इस डॉक्टर की तस्वीर लगानी है. अगर आप फौजी बनना चाहते हैं, आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप किसी फौजी की तस्वीर लगाएंगे. ठीक है, जो आप बनना चाहते हैं, जो आपका दिल करता है बनने के लिए, तो वो आपने यहाँ पर लगानी है. ठीक है, नेक्स्ट पेज पे देखें, यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर भी आपने अपनी ज़ात के बारे में लिखना है, यानी आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं और क्यों. एक पैराग्राफ की सूरत में आपने यहाँ पर लिखना है कि मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनना चाहता हूँ या मैं बड़ा होकर फौजी बनना चाहता हूँ. तो आपने जो भी बनना है वो आप यहाँ पर लिखेंगे और क्यों बनना चाह रहे हैं ये भी आप यहाँ पर मेंशन करेंगे. ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पेज पे अगर आप देखें तो यहाँ पर दिया गया है अल्फाज मानी. ठीक है, बुलबुले में दर्ज झैल अल्फाज के दुरुस्त मानी चुनकर दी गई जगह पर लिखें. अब सबसे पहले देखें लिखा गया सबसे पहला वर्ड है हमारे पास बर. ये आपकी बुक पे भी वर्ड्स मीनिंग हैं, वहाँ से भी देख के अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं. अगर आपने याद किए हैं, जैसे टेस्ट आपके हो रहे थे तो उसमें आपने याद किए हैं तो वेरी गुड, आप इसको ज़बानी भी लिख सकते हैं. और ये नीचे हिंट्स दिए गए हैं, यहाँ से भी आप इनको ढूंढ कर लिख सकते हैं. ठीक है, जैसे अगर बर है तो बर का मतलब होता है खुश्की या ज़मीन. बर का मतलब है खुश्की या ज़मीन. ये यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ से देख के आप उसको वहाँ पर लिखेंगे. ठीक है, मुश्तमिल का मतलब होता है शामिल. मुश्तमिल का मतलब होता है शामिल. उसके बाद है ताजदार. तो ताजदार का मतलब होता है बादशाह यानी ताज वाला. नेक्स्ट है हमारे पास तजस्सुस. तजस्सुस का मतलब होता है किसी चीज़ की खोज लगाना, तलाश करना किसी चीज़ को. ठीक है, तो इसका मतलब होगा तलाश. नेक्स्ट है हिकमत. हिकमत का मतलब होता है दनाई, अकल. दनाई, अकल. ये अकल लिखा हो गया, यहाँ से आप इसको लिखेंगे. ठीक है, नेक्स्ट पेज पे देखिए, अगर नेक्स्ट लाइन में सबसे फर्स्ट वर्ड पे लिखा गया रायशी. रायशी का मतलब होता है सजावटी या सजा हुआ. सजावटी या सजा हुआ. नेक्स्ट है वर्ड हमारे पास हैवान. हैवान का मतलब होता है जानवर. ये यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ से उठा के आपने उधर लिख लेना है. उसके बाद सलीके. सलीके का मतलब होता है तरीके. तरीके सलीके का मायनी है तरीके. इश्तियाक. इश्तियाक का मायनी है शौक. इश्तियाक का मायनी है शौक. ताकीद का मतलब होता है इसरार करना या जोर देना.
ٹھیک ہے. تو یہ یہاں پر لکھا گیا, یہاں سے دیکھیے آپ ان کو وہاں پر لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ الفاظ معنی ہے. یہ جو الفاظ دیے گئے ہیں باکسز میں, ان کے نیچے یہ ببلز میں ان کے آنسرز لکھے گئے ہیں, یعنی ان کے معنی یہاں پر درج ہے. یہاں سے آپ اٹھا کر یہاں پر لکھیں گے اور رائٹنگ بہت صاف کریں گے. ٹھیک ہے. نیکسٹ پیج پہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر دیا گیا ہے ہم آواز الفاظ, یعنی آپ نے یہاں پر وہ الفاظ لکھنا ہے جن کی ساؤنڈ سیم ہو. ٹھیک ہے, ہم آواز ہو. جیسے سلطان ہے تو سلطان کا آپ نے آگے جو 3 باکسز دیے گئے ہیں یہاں پر بھی آپ نے ایسے اس سے ملتے جلتے الفاظ لکھنا ہے, یعنی جن کے لاسٹ میں نون آ رہا ہو. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے فرد, تو آپ نے یہاں پر 3 الفاظ وہ لکھنے ہیں جن کے لاسٹ پہ زواد آ رہا ہو. ٹھیک ہے. فرض یعنی سیم ساؤنڈ آ رہی, جیسے فرض, قرض, مرض, ارض, یہ الفاظ آپ یہاں پر لکھ سکتے ہیں. پھر ان میں آپ نے گرین کلر کرنا ہے. ٹھیک ہے, سبز رنگ بھرنا ہے. کمال, تو اس میں بھی آپ تینوں ورڈ وہ لکھیں گے جن کے لاسٹ میں لام آ رہا ہو. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے فلک. فلک, تو یہاں پر بھی آپ نے وہ 3 الفاظ لکھنے ہیں جن کے لاسٹ میں لام آ رہا ہو. جیسے ملک, کاف آ رہا ہو, ملک اس کے بھی لاسٹ میں کاف آ رہا ہے. ٹھیک ہے. ایسے آپ نے ملتے جلتے الفاظ جو بھی آپ کو آسان سے لگتے ہیں آپ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد فطرت, تو فطرت میں بھی آپ نے یہاں پر وہ لکھنا ہے جن کے لاسٹ میں تے آ رہا ہو, جیسے فطرت, قدرت. ایسے مزید الفاظ آپ لکھ سکتے ہیں. امن, امن, اس میں بھی آپ نے 3 الفاظ وہ لکھنا ہے جن کے لاسٹ میں نون آ رہا ہو. ٹھیک ہے, یعنی سیم آواز ان سے ملتی ہو. امن, امن, چمن. ٹھیک ہے. سمن, اس طرح آپ اس سے ملتے جلتے الفاظ لکھ سکتے ہیں. رنگ, ڈھنگ, اس طرح کے ملتے جلتے الفاظ آپ مزید یہاں پر لکھ سکتے ہیں جن کے لاسٹ میں گھاف آ رہا ہو, سیم گھاف آ رہا ہو, سیم ساؤنڈ دے رہے ہیں اور رنگ سے ملتے جلتی ان کی آواز ہو. اس کے بعد لبھاتے. ٹھیک ہے, تو یہ بھی آپ یہاں پر 3 الفاظ آپ نے وہ لکھنا ہے جس کے لاسٹ میں تے بڑی تے لکھا ہے. یہ سارے الفاظ جو ہیں یہ آپ کی بک میں لکھے گئے ہیں, ایکسرسائز میں ہیں. اگر آپ وہاں سے دیکھ کے لکھنا چاہیں یا اس سے مزید آپ آسان الفاظ لکھنا چاہیں تو وہ یہاں سے دیکھ کر آپ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے نیکسٹ پیج پر اگر آپ دیکھیں تو بلبلے میں سے الفاظ کے درست مترادف چن کر ان کے سامنے لکھنا ہے. مترادف ہوتا ہے الٹ الفاظ. ٹھیک ہے. مترادف ہوتا ہے سیم میننگ, مترادف سیم میننگ, یعنی دل ہے اگر تو اس سے بھی آپ نے ملتا جلتا اس کا جو سیم میننگ ہوگا وہاں پر وہ آپ نے نیچے سے تلاش کر کے یہاں پر لکھنا ہے. دل ہے تو دل کا اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو یہ دیا گیا قلب. قلب کا مطلب ہی ہوتا ہے دل. ٹھیک ہے. یہاں سے اٹھا کے آپ اس جو بٹر فلائی یعنی تتلی ہے اس کے دوسرے پنکھ میں آپ لکھیں گے دل کے سامنے قلب, یعنی دل کا مطلب ہوتا ہے قلب اور قلب کا مطلب یہ ہوتا ہے دل. اس کے بعد ہے گاؤں. گاؤں ہوتا ہے دیہات. یہ دیکھیں آپ یہاں پر لکھا گیا, یہاں سے آپ اٹھا کے وہاں لکھیں گے. اس کے بعد بلند. بلند کا مطلب ہوتا ہے اونچا. بلند کا مطلب ہوتا ہے اونچا. ٹھیک ہے. تو یہ میننگ میں دیا گیا ہے, یہاں سے یہ اٹھا کے یہ لکھیں گے. اس کے بعد ہے اجالا. اجالا کا مطلب ہوتا ہے روشنی. اجالا کا مطلب ہوتا ہے روشنی. یہ میننگ لکھا گیا ہے, یہاں سے اٹھائیں گے آپ اور اس کو اس کے سامنے لکھ دیں گے. اس کے بعد ہے آسمان. آسمان کا مطلب ہوتا ہے فلک. ٹھیک ہے. فلک, آسمان, آسمان, فلک. اس کے بعد ہے دشوار. دشوار کا مطلب ہوتا ہے مشکل. تو یہ دیکھیں یہاں پر لکھا گیا ہے دشوار, مشکل. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے شجاعت. تو شجاعت کا مطلب ہوتا ہے بہادری. یہ ہمارے پاس دیا گیا ورڈ, یہاں سے اٹھا کے آپ اس کو وہاں پر لکھیں گے. اس کے بعد ہے طائر. طائر ایک پرندہ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ پرندہ لکھا گیا, اس کو یہاں سے اٹھا کے آپ وہاں پر لکھیں گے. اس کے بعد ہے ابتدا. ابتدا کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا آغاز, شروع کسی چیز کا. تو یہ اس کا یہاں سے اٹھا کے آپ اس کو وہاں پہ لکھیں گے. اس کے بعد ہے مستحق. مستحق ہوتا ہے حقدار. یہ 2nd نمبر پہ لکھا گیا ہے. اس کے بعد ہے شجر. شجر کا مطلب ہوتا ہے درخت. شجر ہوتا ہے درخت. ٹھیک ہے. یہ نیچے جو پتے بنے ہوئے ہیں ان میں لکھا گیا ہے یہ الفاظ, ان کے معنی, تو آپ ان کو اٹھا کے وہاں پر لکھ سکتے ہیں. حیات. حیات کا مطلب ہوتا ہے زندگی. ٹھیک ہے. یہ الفاظ دیے گئے ہیں, ان کو آپ نے یہاں سے دیکھ کے ان کے سامنے لکھنا ہے. یعنی مترادف کا مطلب ہے سیم میننگ, جن کے میننگ یعنی معنی سیم ہو. ٹھیک ہے. آج کا کام ہمارا اتنا ہی. ہم یہ اپنے 4 پیجز سالو کریں گے اور بہت اچھے طریقے سے نیٹ رائٹنگ سے. باقی کا کام ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے. ٹھیک ہے. اللہ حافظ.